बुलेटिन का आगाज करेंगे। सबसे पहले आपको बताएंगे लोड शेडिंग का जिन 2 हफ्तों बाद भी काबू ना आया। शहर में 6 से 8 घंटे की गैर एलानिया लोड शेडिंग जारी है। लेस्को को 750 मेगावाट कमी का सामना, रोजेदारों की मुश्किलात बरकरार। हुकूमत ने माह मुकद्दस में लोड शेडिंग ना करने का वादा किया था, मामला इल्जामात से आगे न बढ़ सका। रमज़ान बाजारों में सस्ती चीनी ना पहुंची, 80 किलो रुपए दाम वसूल। गार्डन टाउन गालिब मार्केट के सस्ते बाजार में शिकायत। टाउनशिप रमज़ान बाजार में दोपहर के बाद चीनी 75 रुपए किलो बेची गई। 10 किलो का आटे का थैला 400 रुपए में फरोख्त किया गया। मैं तो यही कहूँगा इम्प्लीमेंटेशन होना चाहिए। अगर वज़ीर-ए-आज़म ने कहा है तो उस पर ज़रूर एक्शन होना चाहिए और जो इसके ज़िम्मेदारान हैं उन तक ये बात पहुँचाई जाएगी। अगर वज़ीर-ए-आज़म ने कहा है कि 140 रुपये 2 किलो चीनी मिलेगी तो मिलनी चाहिए। जब ऑर्डर उन्होंने किया आटे के थैले का 450 का था, वो 400 का मिल रहा है, तो चीनी भी 70 का उन्होंने कहा 70 या 75 तो वो मिलनी चाहिए इस हिसाब से। अभी भी मैं चीनी खरीद के आ रहा हूँ, अभी भी वो 160 रुपये के 2 किलो दे रहे हैं, यानी कि जो रिलीफ तो वो है ना जो फिल फौर हमें मिले। डॉलर अपने ही बनाए रिकॉर्ड तोड़ने लगा। कीमत में एक बार फिर इजाफा, मजीद 1 रुपया 33 पैसे महंगा। इंटरबैंक में डॉलर 187 रुपये का हो गया। 4 रोज़ में डॉलर 5.25 रुपये महंगा हो चुका। मुल्की और गैर मुल्की कर्जे एक बार फिर आसमान को छू रहे हैं। नया पाकिस्तान हाउसिंग स्कीम के लिए कर्जों की अदायगी बंद। वफाक ने घरों के लिए कर्ज का इजराह रोक दिया। बैंकों में 3 अरब रुपए के क्लेम, सियासी कशमकश के बायस हज़ारों दरख्वास्तें लावारिस। वज़ीर आला पंजाब से हल्फ न लेने के खिलाफ दरख्वास्त पर समाअत। लाहौर हाई कोर्ट से एडवोकेट जनरल को नोटिस जारी। गवर्नर से हिदायत लेकर कल पेश होने का हुक्म। मुल्क का बड़ा सूबा बगैर वज़ीर आला के चल रहा है। वज़ीर आला से हल्फ न लेकर आइन की खिलाफ वर्जी की जा रही है। हमजा शहबाज के वकील के दलाइल। अदालत ने काफ लीग की फरीक बनने की दरख्वास्त वापस लेने पर खारिज कर दी। उस्मान बुज़दार की बतौर वज़ीर आला इस्तीफ़ा मंजूरी के खिलाफ दरख्वास्त मुस्तरद। मजाज हुकाम ने इस्तीफ़ा मंजूर किया। आप मुतासरा फरीक भी नहीं, क्यों ना आपको 10 लाख रुपए जुर्माना कर दें। चीफ जस्टिस मोहम्मद अमीर भट्टी के सख्त रिमार्क्स। दरख्वास्त गुजार के वकील ने दरख्वास्त वापस ले ली। चीफ जस्टिस मोहम्मद अमीर भट्टी ने नदीम सरवर एडवोकेट की दरख्वास्त पर समाअत की। चीफ जस्टिस ने दरख्वास्त गुजार वकील से मुकालमा करते हुए कहा कि आप मुतासरा फरीक नहीं। चीफ जस्टिस ने वकील पर इजहार नाराजगी करते हुए कहा कि जिस शख्स का इस्तीफा मंजूर हुआ है उसे एतराज नहीं, तो आप दरख्वास्त दायर करने वाले कौन है। मजाज हुकाम ने उस्मान बुज़दार का इस्तीफा मंजूर किया। दरख्वास्त गुजार वकील ने कहा कि मैं दरख्वास्त वापस लेना चाहता हूँ। चीफ जस्टिस मोहम्मद अमीर भट्टी ने वकील दरख्वास्त गुजार से मुकालमा करते हुए कहा कि आप लोगों ने अदालतों को मजाक बनाया हुआ है, क्यों ना आपको 10 लाख जुर्माना कर दिया जाए। दरख्वास्त गुजार वकील ने इस्तदा की कि मैं दरख्वास्त वापस लेता हूँ। अदालत ने वकील की इस्तदा मंजूर करते हुए दरख्वास्त वापस लेने की बिना पर मुस्तरद कर दी। दरख्वास्त में साबिक वजीर आजम इमरान खान, साबिक वजीर आला पंजाब सरदार उस्मान बुज़दार, हमजा शहबाज गवर्नर पंजाब उमर सरफराज शीमा को फरीक बनाया था। मरियम नवाज की पासपोर्ट वापसी के लिए दरख्वास्त दोबारा समाअत के लिए मुकर्रर। जस्टिस अली बाकी नजफी पर मुश्तमिल बेंच 25 अप्रैल को समाअत करेगा। जस्टिस अली बाकी नजफी की सरबराही में 2 रुकनी बेंच ने मरियम नवाज की दरख्वास्त की समाअत की। दरख्वास्त गुजार की जानिब से एसएम भुवन एडवोकेट पेश हुए। दरख्वास्त में मौक़िफ़ इख्तियार किया गया कि अदालत के हुक्म पर हाई कोर्ट ने पासपोर्ट सरेंडर कर रखा है। मरियम नवाज उम्रे की अदायगी के लिए 27 अप्रैल को सऊदी अरब जाना चाहती हैं। पासपोर्ट सरेंडर होने की वजह से उम्रे की अदायगी नहीं हो सकती। अदालत से उम्रे की अदायगी के लिए जाने की इजाजत देने और पासपोर्ट मरियम नवाज के हवाले करने का हुक्म देने की इस्तदा की गई। लाहौर हाई कोर्ट ने चौधरी शुगर मिल्स केस में मरियम नवाज को जमानत देते हुए पासपोर्ट सरेंडर करने का हुक्म दिया था। उस्मान बुज़दार की मंजूर की गई समरियों पर काम नहीं होगा। सरकारी महकमों ने उस्मान बुज़दार की मंजूर की गई समरियों पर काम रोक दिया। मुख्तलिफ महकमों की जानिब से उस्मान बुज़दार की मंजूर करदा समरियों पर काम रोक दिया गया। इस्तीफों की मंजूरी के बाद उस्मान बुज़दार की मंजूर शुदा समरी पर काम रोका गया है। उस्मान बुज़दार की मंजूर शुदा समरियां नायब वज़ीर आला के सामने रखने का फैसला किया गया है। इस हवाले से काबीना विंग ने वर्किंग शुरू कर दी है। नायब वज़ीर आला इन समरियों की दोबारा मंजूरी देंगे। कैबिनेट विंग ने समरियों पर अमल दरामद रोक दिया है। शेरावाला गेट, ज़ेर ज़मीन वाटर टैंक और कश्मीर रोड वाटर टैंक मंसूबे में 20 करोड़ का इजाफा। लासा 20 करोड़ की लागत से 20 डी वाटरिंग सेट खरीदेगा। वासा ने डी वाटरिंग सेट्स की खरीदारी के लिए टेंडर जारी कर दिया है। शेरावाला गेट वाटर टैंक मंसूबे में मशीनरी खरीदारी को शामिल करने से लागत बढ़ी है। कश्मीर रोड वाटर टैंक मंसूबा भी लागत से 10 करोड़ तजावज़ कर गया है। शेरावाला गेट के लिए 10 करोड़ 69,50,000 की मशीनरी खरीदी जाएगी। कश्मीर रोड वाटर टैंक मंसूबे के लिए भी 10 करोड़ 69,50,000 की मशीनरी खरीदी जाएगी। दोनों टेंडर्स ओपन करने की तारीख 11 मई मुकर्रर की गई है। डी वाटरिंग सेट्स मैन्युफैक्चरर्स डीलर्स भी बिड दे सकते हैं। एक डी वाटरिंग सेट की कीमत तकरीबन 1 करोड़ है।
اساتذہ کے سروس رولز میں تبدیلی کا معاملہ کھٹائی میں پڑ گیا۔ کمیٹی سروس رولز میں تبدیلی کے حوالے سے کوئی نتیجہ اخذ نہ کر سکی۔ تمام معاملات آنے والی حکومت پر ڈال کر بری ذمہ ہو گئی۔ اسکول ایجوکیشن ڈپارٹمنٹ نے سروس رولز 2014 میں تبدیلی کا اعلان کیا تھا۔ اس حوالے سے کمیٹی کے منعقدہ اجلاس میں سروس رولز میں تبدیلی کے حوالے سے کوئی نتیجہ اخذ نہ کیا جا سکا۔ اجلاس میں ایم اے ایجوکیشن کو پروفیشنل ڈگری کا درجہ دینے کے حوالے سے فیصلہ نہ کیا جا سکا۔ اساتذہ کی ریکروٹمنٹ پالیسی، پروموشن پالیسی اور آن لائن ریٹائرمنٹ کے حوالے سے بھی فیصلے نہ ہوئے۔ اجلاس بغیر کسی نتیجے کے ختم ہوا، جبکہ کمیٹی کے آئندہ اجلاس کے حوالے سے بھی کوئی نئی تاریخ نہیں دی گئی۔ شہر کے متعدد علاقوں میں گلیاں ٹوٹ پھوٹ کا شکار، سیوریج کے مسائل سے شہری پریشان۔ ڈی جی ایف آئی اے رائے محمد طاہر نے عہدے کا چارج سنبھال لیا۔ رائے طاہر کا کہنا ہے کہ شہریوں کی شکایات کا ازالہ اور سروس ڈیلیوری میں بہتری اولین ترجیحات ہیں۔ ڈی جی ایف آئی اے رائے محمد طاہر نے کہا ہے کہ ایف آئی اے جدید ٹیکنالوجی سے زیادہ فائدہ حاصل کرے گی۔ ایف آئی اے کی کارکردگی کو بہتر بنانے کے لیے ایف آئی اے اسٹاف کے لیے ٹریننگ پروگرامز ہوں گے، اسٹاف کی کارکردگی میں اضافہ کیا جائے گا۔ انہوں نے مزید کہا ہے کہ سائبر کرائم، امیگریشن اور کارپوریٹ کرائم ونگز میں بہتری کے لیے کام کیا جائے گا۔ محکمہ اسپیشلائزڈ ہیلتھ کیئر اور پرائمری ہیلتھ کیئر کے درمیان انتظامی ڈاکٹرز کی خدمات کے لیے رسہ کشی۔ انتظامیہ کیڈر کے گریڈ 19 میں ترقی پانے والے 38 ڈاکٹرز کی خدمات محکمہ پرائمری ہیلتھ اپنے پاس رکھنے کا خواہاں۔ محکمہ اسپیشلائزڈ ہیلتھ نے 20 ڈاکٹرز جو پہلے سے ہی ٹیچنگ ہسپتالوں میں فرائض سر انجام دے رہے ہیں ان کی خدمات مانگ لی۔ صحت کے دونوں محکموں میں انتظامی ڈاکٹرز کی شدید کمی کا سامنا ہے، جس کی وجہ سے دونوں محکموں میں سینئر ڈاکٹرز کی تقسیم پر رسہ کشی جاری ہے۔ حال ہی میں گریڈ 19 میں ترقی پانے والے انتظامی کیڈر کے 38 ڈاکٹرز کی خدمات محکمہ پرائمری ہیلتھ نے اپنے پاس رکھ لی ہیں۔ پرائمری ہیلتھ کی جانب سے کم از کم 3 سال تک ان ڈاکٹرز کے پرائمری ہیلتھ میں خدمات سر انجام دینے کی پالیسی بنائی گئی ہے۔ دوسری جانب اس صورتحال سے اسپیشلائزڈ ہیلتھ شدید پریشانی سے دوچار ہے۔ محکمہ اسپیشلائزڈ ہیلتھ نے محکمہ پرائمری ہیلتھ کو مراسلہ ارسال کیا ہے، جس میں کہا گیا ہے کہ جن ڈاکٹرز کو ترقی ملی ہے ان میں سے 20 ڈاکٹرز پہلے ہی ٹیچنگ ہسپتالوں میں خدمات سر انجام دے رہے ہیں، اس لیے ان 20 ڈاکٹرز کی خدمات اسپیشلائزڈ ہیلتھ کے سپرد کی جائیں تاکہ ٹیچنگ ہسپتالوں میں انتظامی ڈاکٹرز کی کمی کو دور کیا جا سکے۔ ٹیکس بقایا جات ادا نہ کرنے والی سٹیل ملز کی شامت آ گئی۔ ایف بی آر ٹیکس نادہندہ سٹیل ملز کے خلاف حرکت میں آ گیا۔ 51 کروڑ 91 لاکھ روپے کی نادہندہ روشن سٹیل ملز سمیت 4 سٹیل ملز کو تالے لگا دیے گئے۔ ایف بی آر نے ٹیکس ادائیگی نہ کرنے والی سٹیل ملز کے گرد گھیرا تنگ کر دیا ہے۔ شہر کے مختلف علاقوں میں واقع 4 سٹیل ملز کو ٹیکس کی عدم ادائیگی پر سرب و مہر کر دیا گیا ہے۔ محمود بوٹی بند روڈ پر رشید سٹیل ملز کو انکم ٹیکس بقایا جات کی مد میں 36,54,000 روپے کی عدم ادائیگی پر سرب و مہر کر دیا گیا۔ کارپوریٹ ٹیکس آفس کی ٹیم نے کرول گھاٹی کے علاقے میں واقع روشن سٹیل فرنس کو بھی سرب و مہر کر دیا ہے۔ روشن سٹیل فرنس کے ذمہ سیلز ٹیکس کی مد میں 51 کروڑ 91,79,000 روپے واجب الادا تھے۔ سلطان محمود روڈ پر واقع سدرا سٹیل ملز کو بھی تالے لگا دیے گئے ہیں۔ سدرا سٹیل ملز کے ذمہ انکم ٹیکس کی مد میں 25,73,000 روپے واجب الادا تھے۔ ایف بی آر نے مناوا میں واقع نذیر سٹیل ملز کو بھی سیل کر دیا ہے۔ نذیر سٹیل ملز کے ذمہ انکم ٹیکس بقایا جات کی مد میں 43,48,000 روپے واجب الادا تھے۔ کمشنر ان لینڈ ریونیو تقی قریشی کی ہدایت پر ایڈیشنل کمشنر محمد عمران کی سربراہی میں سٹیل ملز کو سرب مہر کیا گیا۔ ڈپٹی کمشنر احمد تیمور رانجا، شاہد کریم، محمد عبیس کارپوریٹ ٹیکس آفس کی ٹیم میں شامل تھے۔ شہر کی عدالتوں میں اہم مقدمات کی سماعت، سابق وزیر اعظم شہباز گل کی حاضری معافی کی درخواست پر فیصلہ محفوظ۔ معاون خصوصی وزیر اعظم شہباز گل ہیں جن کی حاضری معافی کی درخواست پر فیصلہ محفوظ، جبکہ بلال یاسین پر قاتلانہ حملہ کرنے والے ملزمان کے جوڈیشل ریمانڈ میں توسیع کر دی گئی۔ ہائی کورٹ نے ماحولیاتی آلودگی اور اسموک کے تدارک کے لیے کیس میں ایل ڈی اے کو شہر کی کمرشل بلڈنگز کی چھتوں پر سولر پینل یا روف ٹاپ گارڈنز لگانے کے اقدامات کا حکم دے دیا۔ عدالت نے ایل ڈی اے کو حکم پر عمل نہ کرنے والی کمرشل بلڈنگز کو سیل کرنے کا حکم بھی دیا ہے۔ سیشن عدالت نے سابق وزیر اعظم کے ترجمان شہباز گل کے خلاف استغاثے پر مزید سماعت 9 مئی تک ملتوی کر دی۔ عدالت نے شہباز گل کی حاضری معافی کی درخواست پر فیصلہ محفوظ کر لیا۔ ایڈیشنل سیشن جج حافظ حسنین اظہر کی عدالت میں عمران خان کے سابق ترجمان شہباز گل کے خلاف البراق کمپنی نے استغاثہ دائر کر رکھا ہے۔ تھیٹر اداکاراؤں کی نازیبا ویڈیو بنانے کے کیس میں ملزمہ اداکارہ خوشبو سمیت دیگر کی عبوری ضمانت میں 9 مئی تک توسیع۔ ایڈیشنل سیشن جج رائے یاسین شاہین کی عدالت میں اداکارہ خوشبو سمیت 6 ملزمان کی عبوری ضمانتوں کی سماعت ہوئی۔ عدالت نے اداکارہ خوشبو کے بیان پر متاثرہ اداکاراؤں کو 9 مئی کو طلب کر لیا۔ بلال یاسین پر قاتلانہ حملہ کیس انسداد دہشت گردی کی خصوصی عدالت نے 2 شوٹرز کے جوڈیشل ریمانڈ میں 30 اپریل تک توسیع کر دی۔ عدالت نے پولیس کو کیس کا چالان جمع کرا
कराने का हुक्म दे दिया। तफ्तीशी अफसर ने कहा कि मुल्जिमान की शनाख्त परेड में शनाख्त की गई। बिलाल यासीन ने जेल में जाकर जेल सुपरिटेंडेंट की मौजूदगी में मुल्जिमान को शनाख्त किया। लाहौर हाई कोर्ट ने पुलिस को तहरीक इंसाफ के MPAs ज़ैनब उमैर न्याजी और सिमाबिया ताहिर को हिरासा करने से रोक दिया। अदालत ने पुलिस को 12 मई के लिए नोटिस जारी करते हुए जवाब तलब कर लिया। दरख्वास्त गुजारों की जानिब से आमिर सईद रां एडवोकेट ने पेश होकर मौक़िफ़ इख्तियार किया कि पंजाब पुलिस बिला वजह हिरासा कर रही है। इस्तदा है कि अदालत पुलिस को हिरासा करने से रोकने का हुक्म दे। इंसदाद दहशतगर्दी अदालत में सहाफ़ी हसनैन शाह कत्ल केस की समाअत। अदालत ने मुल्जिम अमजद पाशा और सैयद हैदर शाह के जुडिशल रिमांड में 30 अप्रैल तक तौसी कर दी। मुल्जिमान की बाद गिरफ्तारी दरख्वास्त जमानत खारिज हो चुकी है। मुल्जिमान के वकील का कहना था कि मुल्जिमान गोल्ड एशिया के मैनेजर हैं। मुल्जिमान को हिरासती मुल्जिम के बयान पर असलहा पहुंचाने के जुर्म में गिरफ्तार किया गया। मुकदमे में 2 मुल्जिमान आमिर भट्ट और फरहान शाह की जमानतें मंजूर की जा चुकी हैं। सूट का मुकम्मल कपड़ा न देने पर खातून शहरी अलमीरा क्लॉथ ब्रांड के मालिक के खिलाफ अदालत पहुंच गई। सारिफ अदालत ने डिग्री जारी कर दी, हर्जाना अदा करने का भी हुक्म दे दिया। क्रीम ब्लॉक अल्लामा इकबाल रोड की रिहायशी आयशा सिकंदर ने अलमीरा क्लॉथ ब्रांड अल्लामा इकबाल टाउन के खिलाफ 50,000 रुपए हर्जाने का दावा दायर किया था। दावे में मौक़िफ़ इख्तियार किया गया था कि उसने सूट का कपड़ा खरीदा। दर्जी को देने पर मालूम हुआ कि कपड़े की लंबाई कम है और कमीज नहीं बन सकती। दुकान पर गई लेकिन ना पैसे वापस किए गए और ना ही कपड़ा। अदालत ने समाअत के बाद डिग्री जारी करने का हुक्म दिया, जबकि दरख्वास्त गुजार को कपड़े की 6,150 रुपए कीमत और 20,000 रुपए हर्जाना भी फौरी अदा करने का हुक्म दिया गया है। स्पीकर पंजाब असम्बली चौधरी परवेज़ इलाही ने कहा कि मौजूदा हुक्मरान अवाम को रिलीफ नहीं बस तकलीफ ही दे सकते हैं। इमरान खान कौम के हुकूक के लिए बाहर निकले हैं, हम सब को इस जदोजहद में उनके साथ होना चाहिए। स्पीकर पंजाब असम्बली चौधरी परवेज़ इलाही से साबिक स्पीकर कौमी असम्बली असद कैसर ने उनकी रिहाइशगाह पर मुलाकात की। इस मौके पर सेनेटर ज़ीशान अहमद, खानज़ादा हुसैन, साबिक सूबाई वज़ीर मोहम्मद बशारत राजा, चौधरी नज़ीर जट और आमिर सईद राम भी मौजूद थे। असद कैसर ने कहा कि जब सब इत्तेहादी साथ छोड़ गए तो भी चौधरी परवेज़ इलाही ने मुश्किल वक्त में इमरान खान और तहरीक इंसाफ का साथ देने का वादा निभाया। उन्होंने कहा कि इमरान खान आपके इस फैसले की दिल से कदर करते हैं, इसीलिए मैं ज़ाती तौर पर आपका शुक्रिया अदा करने आया हूँ। नौ मुंतखब वज़ीर आला पंजाब हमजा शहबाज शरीफ से मुस्लिम लीग नून के रहनुमा मियाँ मुश्तबा शुजाउर रहमान, मियाँ मरगूब चौधरी शहबाज अहमद, मियाँ अब्दुल रऊफ़, पीर अशरफ रसूल, फैसल सैफ खोखर, चौधरी मुनीर, सैयद हशमत शाह समेत दीगर ने मुलाकात की। पंजाब असम्बली में पीपल्स पार्टी के पार्लिमानी लीडर और पीपल्स पार्टी वस्ती पंजाब के जनरल सेक्रेटरी सैयद हसन मुर्तज़ा ने कहा कि बल्दियाती और आम इंतखाबात के उम्मीदवारों का चुनाव पार्टी तंजीमों की मुशावरत से करेंगे। सेंट्रल पंजाब सेक्रेटेरिएट में पीपल्स वर्कर्स कन्वेंशन हॉल की इफ्तिताही तकरीब और चिन्योट की तंजीमों के अहदेदारों के इजलास से खिताब करते हुए सैयद हसन मुर्तज़ा ने कहा, पार्टी अहदेदारों और कारकुनों की हर मुस्बत तजवीज़ का खैर मकदम करेंगे। पार्टी में सरगर्म और मुखलिस कारकुनों को आला मकाम देंगे। इस मौके पर नीलम जब्बार, सैयद इनायत अली शाह, शहजाद खान, सैयद अली रज़ा, सैयद कलीमुल्लाह, काजी मोहम्मद इकबाल और जावेद इकबाल गुलफाम मौजूद थे। और अभी आपको बताएं कि सऊदी अरब ने साल 2022 के हज के लिए हर मुल्क के कोटे मुख्तस कर दिए हैं। सऊदी वजारत हज उम्रा की जानिब से इस हवाले से नोटिफिकेशन भी जारी कर दिया गया है। इंडोनेशिया के लिए सबसे ज़्यादा हज कोटा मुख्तस किया गया है। सईद अहमद सईद हमारे साथ मौजूद हैं, तफसीलात उनसे जानते हैं। सईद बताइएगा। जी बिल्कुल, सऊदी वज़ारत हज व उम्रा ने साल 2022 हज के लिए मुख्तलिफ ममालिक के कोटे हैं वो मुख्तस कर दिए हैं और इस वाले से एक जो फहरिस्त जारी की है उसके मुताबिक इंडोनेशिया को सबसे ज़्यादा कोटा है वो मुख्तस किया गया है, जबकि दूसरे नंबर पर पाकिस्तान के लिए कोटा है वो मुख्तस किया गया है और फहरिस्त के ही मुताबिक पाकिस्तान के लिए 81,132 स्टार पर कोटा है वो मुख्तस किया गया है। और रवां साल हज में पाकिस्तान से 81,132 अफराज हैं वो हज की सआदत है वो हासिल कर सकेंगे और इस वाले से सऊदी वज़ारत हज व उम्रा ने एक फहरिस्त वो जारी की है जिसके मुताबिक पहले नंबर पर इंडोनेशिया, दूसरे पर पाकिस्तान और तीसरे पर इंडिया है वो शामिल है। और इस दफा पाकिस्तानी हकाम को जो है वो 81,132। ठीक है सईद, बहुत शुक्रिया।
کمشنر لاہور کیپٹن ریٹائرڈ محمد عثمان کی زیر صدارت یوم شہادت حضرت علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے انتظامات پر اجلاس۔ یوم شہادت حضرت علی جلوس میں 3 تا 4 سطحی سیکیورٹی بنائیں اور ڈی سی لاہور کے ساتھ تمام محکمے روٹ کا حتمی دورہ کریں۔ مبارک حویلی تا کربلا گام شاہ 6 کلومیٹر روٹ پر لٹکتی تاروں اور تجاوزات کا خاتمہ یقینی بنایا جائے۔ کمشنر لاہور کیپٹن ریٹائرڈ محمد عثمان نے یوم شہادت حضرت علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے انتظامات پر اجلاس کی صدارت کرتے ہوئے کہا کہ مبارک حویلی تا کربلا گام شاہ 6 کلومیٹر روٹ پر لٹکتی تاروں اور روٹ پر موجود تمام تجاوزات کا خاتمہ یقینی بنائیں۔ آگے بڑھتے ہوئے آپ کو بتائیں کہ سٹاف ویلفیئر آرگنائزیشن اے جی آفس کے ریٹائرڈ ہونے والے ڈی جی غیاث الدین ہاشمی کے اعزاز میں افطار ڈنر کا اہتمام کیا گیا۔ ڈی جی سٹاف ویلفیئر غیاث الدین ہاشمی کو تحائف کے ساتھ رخصت کیا گیا۔ سٹاف ویلفیئر آرگنائزیشن اے جی آفس میں اللہ جانتا ہے اور زبیدہ اقبال ٹرسٹ کی جانب سے ڈی جی سٹاف ویلفیئر آرگنائزیشن غیاث الدین ہاشمی کی ریٹائرمنٹ کے سلسلے میں افطار کا اہتمام کیا گیا۔ شوکت خانم میموریل کینسر ہسپتال فنڈ ریزنگ کے لیے ایکسپو سینٹر میں شوکت خانم افطار ڈنر کا اہتمام کیا گیا۔ تقریب میں چیئرمین شوکت خانم عمران خان نے خصوصی طور پر شرکت کی۔ بولے دل کھول کر عطیہ کرنے والی قوم کو سلام پیش کرتا ہوں۔ شوکت خانم میموریل کینسر ہسپتال فنڈ ریزنگ کے لیے ایکسپو سینٹر میں شوکت خانم افطار ڈنر کا اہتمام کیا گیا۔ تقریب میں چیئرمین شوکت خانم عمران خان نے خصوصی طور پر شرکت کی۔ عمران خان نے افطار ڈنر سے خطاب کرتے ہوئے کہا کہ ہر سال ماہ رمضان میں فنڈ ریزنگ کرتے ہیں۔ آپ کی دی ہوئی زکوٰۃ سے کینسر کے مریضوں کا علاج کیا جاتا ہے۔ کینسر کا علاج تمام امراض کے علاج میں سب سے زیادہ مہنگا ہے۔ اس کے باوجود 75% مریضوں کو مفت علاج فراہم کیا جاتا ہے۔ کہا پوری قوم کو خراج تحسین پیش کرتا ہوں جو دل کھول کر عطیہ کر رہی ہے۔ جو بھی آپ کی زکوٰۃ ہے وہ صرف اور صرف کینسر کے مریضوں کے علاج پہ جاتی ہے جو اپنا علاج خود نہیں کروا سکتے۔ میں اپنی قوم کو خراج تحسین پیش کرتا ہوں کہ آپ کی جو جنروسٹی ہے اس کی وجہ سے ہم وہ واحد دنیا میں ہاسپٹل بن چکے ہیں جو کہ کینسر کے مریضوں کا ہم مفت علاج کرتے ہیں۔ شوکت خانم افطار ڈنر میں ڈونرز کی بڑی تعداد نے شرکت کی۔ شوکت خانم میموریل کینسر ہسپتال اینڈ ریسرچ سینٹر کی زکوٰۃ مہم میں 20 کروڑ روپے جمع ہوئے۔ احمد عبداللہ بہت بہادر بچے ہیں، یہ اس وقت کے جی میں پڑھ رہے ہیں اور اس وقت بے حد خوش ہیں کیونکہ پورے شہر میں انہیں اپنے پوسٹرز لگے ہوئے نظر آ رہے ہیں۔ افطار ڈنر میں شوکت خانم کے چیف میڈیکل آفیسر ڈاکٹر محمد آصف یوسف نے ہسپتال کے جاری اور آئندہ شروع ہونے والے منصوبوں پر روشنی ڈالی۔ عثمان بزدار، شاہ محمود قریشی، شہباز گل سمیت مخیر حضرات نے افطار ڈنر میں شرکت کی۔ کیمرامین زامین عباس کے ساتھ عبداللہ معروف، سی ٹی 42۔ قاسمہ جہانگیر گروپ کی جانب سے افطار ڈنر کا اہتمام کیا گیا جس میں سپریم کورٹ بار، لاہور ہائی کورٹ بار اور لاہور بار کے موجودہ اور سابق عہدیداروں کے ساتھ ساتھ وکلاء نے کثیر تعداد میں شرکت کی۔ افطار ڈنر کا اہتمام فلیٹیز ہوٹل میں کیا گیا جس میں صدر سپریم کورٹ بار احسن بھون، وائس چیئرمین پاکستان بار کونسل حفیظ الرحمان چودھری اور دیگر نے شرکت کی۔ انسٹیٹیوٹ آف مائکرو بایولوجی اینڈ مائکرولوجی پنجاب ایڈز کنٹرول پروگرام کے تعاون سے پنجاب یونیورسٹی میں HIV ایڈز سے آگاہی کے حوالے سے پوسٹر مقابلوں کا انعقاد کیا گیا۔ پوسٹر مقابلے کے چیف آرگنائزر ڈاکٹر نازیہ جمیل اور پروفیسر ڈاکٹر اویس گوہر تھے۔ پنجاب یونیورسٹی الراضی ہال میں ہونے والے ایڈز آگاہی پوسٹر مقابلے میں 55 طلباء اور طالبات نے حصہ لیا۔ مقابلے کا مقصد معاشرے میں HIV اور ایڈز کی روک تھام، علاج اور تحقیق بارے آگاہی فراہم کرنا ہے۔ مقابلے میں شریک طالبات نے ایڈز آگاہی پوسٹر مقابلوں کو سراہا۔ بڑی خوشی کی بات ہے کہ تمام طلباء طالبات کو اس بہت امپورٹنٹ ایشو کے حوالے سے اویئرنیس دی جا رہی ہے۔ ڈفرینٹ فیکٹرز جو ہیں وہ ڈسکس کیے جا رہے ہیں۔ دس از ناٹ اے کرائم، دس از ناٹ آلویز اے کرائم۔ ہر ڈس آرڈر کی طرح یہ بھی ایک ڈیزیز ہے اور اس کا بھی ایک کیور ہے۔ ایسی بات نہیں ہے کہ اگر کسی کو ایڈز ہو گیا تو وہ بالکل ہی نہیں رہ سکتا۔ ہم بہت زیادہ سمجھتے ہیں کہ ایک HIV پازیٹیو پرسن ہے تو اگر ہم اس کے پاس سے بھی گزریں گے یا اسے ہاتھ ملائیں گے یا اسے ملیں گے تو وہ ہمارے میں بھی HIV ٹرانسفر ہو جائے گا۔ لیکن اس طرح کی ایکٹیویٹیز سے، اس طرح کے اویئرنیس پروگرام سے ہمیں یہ پتہ چلتا ہے کہ یہ سب متس ہیں، ایسا کچھ بھی نہیں ہے، بلکہ اگر آپ اس طرح کے پرسنس کو زیادہ کیئرنگ کی، زیادہ آپ کی افیکشن کی ضرورت ہوتی ہے۔
डायरेक्टर पंजाब एड्स कंट्रोल प्रोग्राम डॉक्टर अवैस गोहर ने डॉक्टर नाजिया जमील के हमरा तलबा और तालबात की जानिब से बनाए आगाही पोस्टर्स की नुमाइश का दौरा किया। इस मौका पर माहिर डॉक्टर्स, मुहक्किकीन और मुतल्लिका शोबों के माहिरीन भी मौजूद थे। डॉक्टर अवैस ने तलबा और तालबात के काम की तारीफ की, जिसमें स्टूडेंट्स ने बड़ी भरपूर तरीके से शिरकत की है और एड्स की अवेयरनेस और इसके इलाज और इसके फैलाव के तरीके और इसकी रोकथाम के तरीक़ों पर बड़ा एम्फेसिस दिया है। बहुत भरपूर इनकी प्रेजेंटेशंस है, बड़ी मीनिंगफुल प्रेजेंटेशंस है। पोस्टर मुकाबले के शुरका ने एड्स आगाही प्रोग्राम की आवाज बनने के अज़्म का इजहार किया। कैमरामैन इफ्तिखार हुसैन के साथ रुमेल इलियास, सिटी 42। रमज़ानुल मुबारक इंटर एकेडमीज़ फ्लड लाइट हॉकी टूर्नामेंट का आगाज़ हो गया। इफ्तिताही मैच में राना ज़हीर हॉकी एकेडमी ने ख्वाजा जुनैद एकेडमी को शिकस्त दे दी। नेशनल हॉकी स्टेडियम के ग्राउंड नंबर 2 में डार एकेडमी के ज़रिए तमाम खेले जा रहे इवेंट में 4 हॉकी एकेडमीज़ की टीमें शरीक हैं। सिंगल लीग की बुनियाद पर खेला जा रहा टूर्नामेंट हफ्ते के रोज़ इख्तिताम पजीर होगा। टूर्नामेंट के इफ्तिताही मैच में राना ज़हीर हॉकी एकेडमी और ख्वाजा जुनैद हॉकी एकेडमी की टीमें मद्दे मुकाबिल हुईं। राना ज़हीर हॉकी एकेडमी ने ख्वाजा जुनैद एकेडमी को 0 के मुकाबले में 4 गोल से शिकस्त दे दी। मीठी ईद मीठी सवैयों के बगैर मुकम्मल नहीं होती। सहर व इफ्तार के अलावा ईद पर भी सवैयाँ मेन्यू का हिस्सा रहती हैं। सूजी के आटे या मैदे से बनी ये सवैयाँ ईद के मौका पर खूब बिकती हैं। बेशतर लोग ईद की नमाज पढ़ने के लिए जाने से पहले इस दिन की शुरुआत सवैयाँ खाकर करते हैं। दूध के साथ बनी या फ्राई की गई सवैयाँ ईद के मेन्यू में जरूर शामिल होती हैं, जो हर घर में बनती हैं। शायद इसीलिए ईद उल फितर को मीठी ईद कहा जाता है। सवैयाँ बनाने के लिए मजदूर पहले आटे का पेड़ा करते हैं, बाद में इस पेड़े को गोलियों की शक्ल देकर मशीन में डाला जाता है, जहाँ से लंबी पतली सवैयाँ तैयार होती हैं। मशीन से निकलने वाली सवैयों को चूल्हे के करीब हैंगर्स पर लटकाया जाता है। सूखने के बाद मजदूर इन सवैयों को चंद मिनट के लिए चूल्हे में रख देते हैं, जिससे उनका रंग सुनहरा हो जाता है। इसके बाद इनको प्लास्टिक के बैग्स में डालकर फरोख्त के लिए दुकानों तक पहुंचाया जाता है। अल्लाह का शुक्र है कि असी पूरे इस इलाके तो म्यारी सेवियां बनाने ते म्यार के मुताबिक असी काम करने, म्यार दे नाल असी समझौता नहीं करते। ठीक है, इत्थे आस पास जिन्नियां फैक्ट्रियां ने सारे ही 50% आटा इस्तेमाल करते हैं। डब्बे च घान बनाईदा अपना पत्रे च पा के डब्बियां च पा के मशीन च पाईदा, फिर लच्छा तैयार होंदा है, सेवी तैयार हो जाती है। इत्थों चुक के ते टंगी दी है धुप्पे ते सुबह जिन्ना ला ली दी है ते भट्ठी दे विच पा के ते सेवियां तैयार हो जांदियां। ये पैकिंग तां खड़ना है, मुड़ा खचांदा पिया ना, खचांदा पिया इहनूं ट्रे च रख के ते फिर भट्ठी च देना। हाँ, भट्ठी च दे के ते 12-14 घंटे भट्ठी दे विच रहना, फिर सुबह इहनूं कड्ढना, पैक करना ते दिल च फिर इहदी कटिंग करके फिर पैकिंग होनी है। रंगीन सवैयाँ, गुड़ वाली सवैयाँ, खुश्क सवैयाँ, पोटे वाली सवैयाँ, शीर खुरमा और ज़ाफ़रानी सवैयाँ शायकीन की मनपसंद हैं। सवैयाँ जहाँ मीठी ईद पर मीठी सौगात समझी जाती हैं, वहीं स्वीट डिश के तौर पर इलाकाई सकाफत का हिस्सा भी हैं। कैमरामैन राना अजहर के हमरा हसनैन औलख, सिटी 42। न्यूज़ स्टूडियो से फिल वक्त इतना ही।